बुकियन असल में बुकुयन बुकुयन बरवाज ने फुलन फुलन। हुर्फ असली क्या है? बा काफ वाव बा काफ या। बा का बा काफ या या। शश अक़साम में क्या है? शरक सलासी मुजारद कितना बब है? 6 कौन सा बब है? ज़रबा यज़रब नसरा यंसुर। नसरा नसरा यंसुर नसरा यंसुर। ये कौन सा सिगा है? सिगा जम मुज़क्कर मुकस्सर इसम फ़ाइल। हाँ, बुकुयन यानी बुकुयुन, फुउलुन, नुसूरुन। और ये मंसूब है हाल होने की वजह से, ये हाल है। जैसे कि आप लोग कहते हैं कि जाअनी ज़ैदुन बाकियन, जाअनी ज़ैदुन राकिबन। अच्छा, ये कौन सा कानून लगा इसमें? कुवैलुन कुवैलतुन वाला कानून लगा। वाव और या एक कलमे में आ गए हैं, लिहाजा पहला साकिन भी है, वाव को या किया और या को या में इदगाम कर दिया। तो क्या बना? फिर क्या बना? वाव वाव को या किया और या को या में इदगाम कर दिया। तो क्या बना? बुकुयन बना। फिर कौन सा कानून लगता है? या मुशद्दद और मुखाफफ वाला कानून लगा। या से पहले एक हरफ मजमूम हो गया, दो हरफ मजमूम हो गए। अगर एक हरफ मजमूम हुआ तो इसको कसरा के साथ तब्दील करना वाजिब है, लिहाजा इसको कसरा के साथ तब्दील कर दिया तो बुकियन हो गया। और इस जम्मा को कसरा के साथ तब्दील करना जायज है, जैसा कि दियायुन। सुलूयन असल में क्या था? सुलूयुन था। फिर कौन सा कानून लगा? कुवैल कुवैलतुन। किस तरह? वो और या एक कलमा में हो, उसका मकाबल साकिन हो और उसका सकून असली हो अर्द हो। तो वाव को या के साथ तब्दील कर या को या में मुदाम करना वाजिब है। तो क्या बन गया? सुलूयन सुलूयुन। तो बन गया सुलूयन। ये भी मंसूब है हाल होने की वजह से, सुलूयन बन गया। फिर कौन सा कानून लगा? या मुशद्दद मुखाफफ वाला कानून। किस तरह? इसका मकाबल एक हर्फ अगर मजमूम हो तो उसको कसर से तब्दील करना वाजिब है, अगर दो हो तो मुत्तसिल को वाजिब है कसर से और गैर मुत्तसिल को जायज है। लिहाजा सुलूयन को सुलियन पढ़ना वाजिब है और सिलियन जायज है। सिलियन पढ़ना जायज जायज है। ये कौन सा सिगा है? जमा मुकस्सर इसमें फाइल। कौन सा बाब है? बाब नसरा यंसुर दखायत। समिअ यस्माउ। समिअ यस्माउ। अख्फा असल में अख्फवा। अख्फयो असल में अख्फयो। अख्फयो बरवाज ने अफअलो। अफअलो। हुरूफ असली खाफाया। खाफाया। शश अक़साम में क्या है? मुज़क्कर इसमें कौन सा तब्दील। कानून लगा अख्फयो में? क़लबा अवल। वाव और या मुतहर्रिक को मक़बल मफ्तूह तो इस वाव और या की हरकत हज़फ करना, इस और या का हरकत हज़फ करना वाजिब। तो वाव और या को अलिफ से तब्दील करना वाजिब है। काज़िन असल में काज़ियुन। हुरूफ असली काफ ज़ाद या। शश अक़साम सलासी मुजर्रद। कौन सा बाब है? नसरा यंसुर। नसरा यंसुर नहीं है, ज़रबा यज़रिबु कज़ा यक़ज़ी, रमा यरमी। ये काज़िन असल में काज़ियुन था। कौन सा कानून लगा? या तो यार में वाला। किस तरह? जब या मुतहर्रिक हो, इसका मक़बल जब या मक़बल या मकसूर हो तो इसका हरकत हज़फ करना वाजिब है। जब इसकी हरकत हज़फ कर दिया तो क्या बन गया? तो इल्तिक़ाई से क्या हुआ तो काज़ीन बन गया। तो इल्तिक़ाई से की वजह से या को खत्म कर दिया तो काज़िन बन गया। कौन सा सिगा है? सिगा वाहिद मुज़क्कर इस्तिफ़ा है। हुमुल आदूना। आदूना असल में आदूना। असल में आदूना। बरवाज ने फाइलूना। हुरूफ असली गैन दाल वाव। शश अक़साम सलास मुजर्रद। कौन सा बाब है?
نصر ينصر. صرف صغیر. غدا يقول غدا يغدو. اچھا کون سا قانون لگا؟ يقول يبلغ الواو کے واو اور یا مضموم یا مقصور مقابل مقصور تو واو کی حرکت مقابل کو دیا تو پھر اتکاء ساکنان کی وجہ سے واو گر گیا تو عادنا بن گیا. عادنا بن گیا. کون سا صیغہ ہے؟ صیغہ جمع مذکر اسم فاعل. مبتلینا اصل میں مبتلیون. مبتلینا. مبتلیون. مبتلینا بر وزن مفتعلین. حروف اصلی با لام واو. با لام واو. ہفت اقسام ناقص واو. 6 اقسام. ثلاثی مزید. کون سا باب ہے؟ باب افتعال. باب افتعال ہے. ید غیر میں والا اس طرح ید غیر واو مضموم ہو یا مکسور ہو مقابل بھی اس کا مضموم ہے یا مکسور اس واو کو حرکت حذف کر دیا تو کیا بن گیا؟ التقاء ساکنین جمع پہلا واو مدد. کون سا صیغہ ہے؟ سیاہ جمع صیغہ جمع مذکر اسم فاعل. سیاہ جمع مکسر سیاہ جمع مذکر سالم اسم فاعل. الزانیۃ اصل میں زانیتون. زانیتون. زانیتون تا اصل میں زانیتون. زانیتون تا. جب اس کے شروع میں الف لام آیا تو آخر سے تنوین گر گیا. زانیتون بر وزن فاعلتون. حروف اصلی زانونیہ. کون سا صیغہ ہے؟ سیاہ واحد مؤنث اسم فاعل. 6 اقسام میں کیا ہے؟ ثلاثی مجرد. کتنا باب ہے؟ 6. کون سا باب ہے؟ نصر ینصر. ضربا یضربو. کون سا باب ہے؟ ضربہ یضرب. اچھا کون سا قانون لگا؟ اس میں اضافت والا قانون بھی لگتا ہے اور حروف شمس اور کمر والا قانون ہم نے پڑھا ہے وہ بھی لگتا ہے. مغنونا اصل میں مغنیون. مغنیونا. اصل میں مغنیون. حروف اصلی کیا ہے؟ غین نون یا. 7 اقسام. 7 اقسام ناقصیہ. 6 اقسام. ثلاثی مزید. کون سا باب ہے؟ باب افعال. باب افعال ہے. صرف صغیر. اغنى یغنی اغنان فهو مغن واغنی یغنى یغنان فذاك مغن لم یغنی لم یغنى لا کون یغنی. سا قانون لگا؟ یقول یبیع والا. واو اور یا مضموم یا مکسور مقابل مکسور اس کی حرکت مقابل کو دینا واجب ہے. اچھا کون سا صیغہ ہے؟ سیاہ جمع مذکر اسم فاعل. اسم فاعل. مرساہا. مرساہا اصل میں مرسیون. اصل میں مرسیون. حروف اصلی راسینیا. کون سا قانون لگا؟ یہ کالا بہار. کس طرح؟ اور یا مضموم ہو یا مفتوح مکان مفتوح تو اور ایک والی استدرم. کون سا صیغہ ہے؟ مرسا صیغہ مذکر اسم ضرب. اسم ضرب.